बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान की तबाहकुन जवाबी कार्रवाई, इसराइल और अमेरिका पर शदीद हमले, मशरक़ वस्ता में तबाही का तूफ़ान, तेल की कीमतें आसमान छू रही हैं। मौजूदा सूरत हाल इंतहाई संगीन और खौफनाक हो चुकी है। ईरान ने इसराइल और अमेरिका की जानिब से किए गए बड़े पैमाने पर हमलों का भरपूर जवाब दिया है, जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई शहीद हो चुके हैं। इसके नतीजे में ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल्स, हाइपरसोनिक मिसाइल्स और ड्रोन्स की बारिश की है, जो इसराइल के दफाई निज़ाम को चैलेंज कर रहे हैं। पिछले 2 दिनों में ईरान ने इसराइल पर सैकड़ों मिसाइल फायर किए हैं, जिनमें से कई तेल अवीव, यरूशलेम और दीगर बड़े शहरों तक पहुंचे। इसराइल का आयरन डोम और दीगर दफाई निज़ाम मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं और मतअद्दिद अहदाफ को निशाना बनाया जा रहा है। ये हमले इस कदर शदीद हैं कि इसराइल में सायरन बज रहे हैं, लोग पनाहगाहों में मुकीम हैं और तबाही की तस्वीर दुनिया भर में फैल रही हैं। हिजबुल्लाह ने भी लबनान से इसराइल पर रॉकेट और ड्रोन हमले शुरू कर दिए हैं और यमन के हौसियों ने भी इसराइल और अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया है। इससे जंग अब इलाकाई सतह पर फैल चुकी है। खलीजी ममालिक में अमरीकी अड्डों पर भी ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमले हुए हैं, जिनमें दुबई, दोहा और दीगर शहरों में धमाकों की आवाज़ें सुनाई थीं। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर 2000 से ज़ायद हमले किए हैं, लेकिन ईरान की जवाबी कार्रवाइयों ने सूरत हाल को पलट दिया है। तेल की कीमतों में भी ज़बरदस्त इजाफा हुआ है। बैरियन क्रूड तकरीबन 77 से $82 फी बैरल तक पहुंच चुका है। हाल ही में 13.6% इजाफा देखा गया और स्टॉक मार्केट्स में शदीद गिरावट देखी गई। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में ट्रैफिक मुतासर होने की वजह से तेल की सप्लाई खतरे में है, जो आलमी मैशत को मज़ीद मुतासर कर सकती है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ये ऑपरेशन मज़ीद चंद हफ्तों तक जारी रह सकता है और मज़ीद अमरीकी तनसीबात का इम्कान है। पेंटागन को खदशा है कि मिसाइल्स और वसाइल तेज़ी से ख़त्म हो रही हैं। ईरान भी अपने तमाम हथियार इस्तेमाल नहीं कर रहा और अगर मज़ीद शिद्दत आती है तो सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है। मशरक़ वस्ता में फ़्लाइट्स मनसूख हैं और कारोबार बंद और मैशत तबाह हो रही है। ये जंग अब गली कूचों तक पहुंच चुकी है और बदले की आग भड़क रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप का ईरान से जंगबंदी का राब्ता, तेहरान का इनकार, मशरक़ वस्ता में बहरान मज़ीद गहरा। इसराइली मीडिया के मुताबिक एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से बिलावास्ता राब्ता करके जंगबंदी की पेशकश की है। ये पैगाम इटली के ज़रिए पहुंचाया गया, जिसमें अमेरिका ने फौरी सीज़ फायर की ख्वाहिश ज़ाहिर की। ज़राए के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जंग के बायस इसराइल और खलीजी ममालिक में शदीद नुकसान हुआ है, जबकि फ़ौजी अड्डे और दफाई तनसीबात मुतासर हुई हैं। इसी दौरान आबनाए हुर्मुज़ की बंदश से तेल की तरसील भी मुतासर हो रही है, जिसके नतीजे में आलमी मंडी में तेल की कीमतें तेज़ी से बढ़ रही हैं। ताहम ईरान ने अमरीकी तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए वाज़िया किया है कि वो मौजूदा हालात में जंगबंदी पर तैयार नहीं। ईरानी हुकाम का कहना है कि जब तक इनके मुतालबात पूरे नहीं होते, कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। सियासी मुबसरीन के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की जानिब से ईरान में रजीम चेंज की कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं। अवाम के सड़कों पर निकलने की तवक्का पूरी ना हो सकी, बल्कि ईरानी अवाम ने बैरूनी हमलों के खिलाफ मुज़ाहमत का मुजाहिरा किया। हालिया दिनों में ईरान की जानिब से खलीजी ममालिक पर हमलों में भी इजाफा देखा गया है, जिनमें कतर, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब शामिल हैं। इन हमलों के बायस परवाज़ें मनसूख, तजारती सरगर्मियाँ मातल और अवाम में शदीद खौफ फैल चुका है। दिफाई माहिरीन का कहना है कि अमरीकी और इत्तेहादी दफाई निज़ाम दबाव का शिकार हो चुके हैं, जबकि महंगे मिसाइल सस्ते ड्रोन को रोकने में इस्तेमाल हो रहे हैं, जिससे वसाइल तेज़ी से ख़त्म हो रहे हैं। दूसरी जानिब अमरीका के अंदर भी डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों पर शदीद तनकीद की जा रही है। सर्वे रिपोर्ट्स के मुताबिक बड़ी तादाद में अमरीकी शहरी इस जंग को गैर ज़रूरी करार दे रहे हैं और इसके माशी असरात पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। माहरीन का मानना है कि अगर फौरी सफारती हल तलाश न किया गया तो ये तनाज़ा मज़ीद फैल सकता है, जिससे पूरे मशरक़ वस्ता और आलमी मईशत को शदीद नुकसान पहुँचने का खदशा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइल पर अजीम हमले शुरू कर दिए, शहरी मुल्क छोड़ दे, पासदारान इनकलाब ने खबरदार कर दिया। ईरान के पासदारान इनकलाब का कहना है कि इसराइल के खिलाफ अजीम हमलों का आगाज़ कर दिया गया है और
کارروائیاں جاری ہیں۔ اپنے بیان میں پاسداران انقلاب نے اسرائیلی شہریوں کو فوری طور پر ملک چھوڑنے کی وارننگ دے دی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلیوں کو فوجی اڈوں، سیکیورٹی مراکز اور سرکاری عمارتوں سے دور رہنا چاہیے کیونکہ یہ مقامات ممکنہ اہداف ہو سکتے ہیں۔ ایرانی فورسز کی جانب سے یہ سخت بیان ایسے وقت پر سامنے آیا جب خطے میں پہلے ہی کشیدگی عروج پر ہے۔ دونوں فریقین کے درمیان جنگ شدت اختیار کر چکی ہے۔ یاد رہے کہ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد ایران میں انتقام کی علامت سرخ پرچم لہرا دیا گیا تھا، جبکہ ان کی شہادت پر ایران کی سیکیورٹی چیف علی لاریجانی نے ایکس پر پوسٹ کی تھی کہ صہیونی ریاست اسرائیل اور امریکہ نے ہمارے دلوں کو آگ لگا دی ہے، اب ہم ان کے دل جلا کر راکھ کر دیں گے۔ اس کے بعد علی لاریجانی نے واضح طور پر اعلان کیا کہ تہران امریکہ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرے گا۔ حالانکہ کچھ رپورٹوں میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایران واشنگٹن کے ساتھ مذاکرات بحال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ علی لاریجانی کا مزید کہنا تھا کہ ایران امریکہ کے ساتھ کسی بات چیت یا مذاکرات میں حصہ نہیں لے گا، خاص طور پر موجودہ کشیدگی اور تازہ حملوں کے پس منظر میں۔ انہوں نے اپنے موقف کو مضبوط کرتے ہوئے کہا کہ تہران کے لیے اب امن مذاکرات کی راہ پسندیدہ نہیں ہے اور وہ اپنی دفاعی اور قومی مفادات کا بھرپور تحفظ کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مشرق وسطی جنگ کے دہانے پر ایران، اسرائیل اور امریکہ آمنے سامنے۔ چین کی انٹری سے حالات مزید سنگین۔ مشرق وسطی اس وقت تاریخ کے سب سے خطرناک مرحلے سے گزر رہا ہے۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری کشیدگی اب کھلی جنگ کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق تہران میں رات 12 بجے پھر دھماکے گونجے۔ شمالی تہران میں گاندھی ہسپتال کو نشانہ بنایا گیا۔ جی ہاں، یہ وہی ہسپتال ہے جو بھارتی مدد سے تیار کیا گیا تھا اور اس کی گلی کا نام بھی گاندھی اسٹریٹ ہے۔ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے ایرانی ملٹری کمانڈ سینٹر، پاسداران انقلاب کے ہیڈ کوارٹرز اور وزارت داخلہ پر بمباری کی۔ درجنوں اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری طرف ایران نے جواب میں مزید میزائل داغے۔ 100 سے زائد بیلسٹک میزائل اسرائیل کے شمالی اور جنوبی علاقوں پر گرے ہیں، جن میں کلسٹر میزائلوں کا بھی استعمال کیا گیا۔ یہ کلسٹر میونیشن وار ہیڈ میزائل ہیں جو آسمان میں پھیل کر جھنڈ کی شکل اختیار کرتے ہیں اور ہر ٹارگٹ کو تباہ کر دیتے ہیں۔ کیا رہے کہ ایک میزائل کا پورا جھنڈ ایران یہ اپنے دفاع میں استعمال کر رہا ہے کیونکہ وہ حملہ آور نہیں، حملے کا شکار ہے۔ ایک اور خبر ہے عراق سے۔ امریکی فوجی اڈے پر بہت بڑا دھماکہ، دھوئیں کے بادل دور سے نظر آ رہے ہیں، عمارتیں لرز اٹھیں۔ یہ دکھاتا ہے کہ ایران کی طاقت کتنی شدید ہے۔ اب حمایت کی بات کریں تو ایران کو چین سے بڑی سپورٹ ملی۔ چینی وزارت خارجہ کا بیان، ایران کے سپریم لیڈر پر حملہ اس کی خود مختاری کی سنگین خلاف ورزی ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور فوجی کارروائی روکنے پر زور دیتے ہیں۔ چین کبھی کھل کر بات نہیں کرتا لیکن اب وہ ایران کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ دوسری طرف امریکہ کا سینیٹ کام کا ٹویٹ میں کہنا تھا کہ IRGC نے 47 سالوں میں ہزاروں امریکیوں کو ہلاک کیا، اب سام کا سر کاٹ دیا گیا ہے۔ برطانیہ بھی جنگ میں کود پڑا۔ برطانیہ نے قطر جانے والے ایرانی ڈرون مار گرائے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ 9 ایرانی بحری جہاز ڈبو دیے گئے ہیں۔ نیول ہیڈ کوارٹر مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ وہ بات چیت کے لیے تیار ہیں لیکن ایران میں حالات نازک نظر آ رہے ہیں۔ عمان کا کہنا ہے کہ ایران کی کشیدگی کم کرنے کو تیار ہے۔ دوسری طرف امریکہ میں عوامی سروے کروایا گیا جس میں 25% لوگ ان حملوں کی حمایت کرتے ہیں اور 75% حملوں کی مخالفت۔ متحدہ عرب امارات میں 165 بیلسٹک میزائل، 2 کروز اور 549 ڈرون حملے ہوئے۔ حملوں میں 3 ایشیائی ہلاک، 58 زخمی، ایک پاکستانی بھی شہید ہوا، جبکہ متحدہ عرب امارات نے تہران میں سفارت خانہ بند کر دیا ہے۔ اسٹاک مارکیٹس بند۔ ابوظہبی اور دبئی 2 سے 3 مارچ تک۔ کویت بھی تیل کی قیمتیں 10% بڑھ کر $80 فی بیرل ہو گئیں۔ اگر ایسے چلتا رہا تو $100 تک آسانی سے جا سکتی ہیں۔ فلائٹس متاثر۔ دبئی، ابوظہبی، دوحہ بند۔ ایرانی فضائی حدود 3 مارچ تک بند۔ ناظرین، یہ جنگ صرف مشرق وسطی کی نہیں، دنیا کی معیشت اور امن کو ہلا رہی ہے۔ ایران دفاع کر رہا ہے، امریکہ اور اسرائیل حملہ آور ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔